अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। पारा नंबर 30 सूरतुल अलक़ हमारी मुकम्मल हो चुकी है। आज के सबक में सूरतुल क़द्र का आगाज़ किया जा रहा है और इसमें सबसे पहले इसका तारुफ़ देख लेते हैं। तारुफ़ में सबसे पहले मक़ाम नुज़ूल के हवाले से अगर हम बात करें तो इस हवाले से हमें दो मुख्तलिफ़ अक़वाल मिलते हैं। मक्की और मदनी सूरा होने के बारे में इस सूरा के हवाले से उलमा के मुख्तलिफ़ अक़वाल पाए जाते हैं। अल्लामा अबू हय्यान ने अपनी किताब अल बहरुल मुहीत में दावा किया है कि अक्सर अहले इल्म के नज़दीक ये सूरा मदनी है और बाज़ उलमा जैसे कि अगर हम सहाबा के एतबार से अक़वाल लें, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदिल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदिल्लाहु ताला अन्हा, उनके अक़वाल हमारे सामने आते हैं और वो ये फ़रमाते हैं ये हज़रात कि ये सूरा मक्की है। यानी उलमा ने इस सूरा की जो शान नुज़ूल है, जो अदवार नुज़ूल हैं, उस हवाले से जो तहक़ीक़ात की हैं उनमें इख्तिलाफ़ पाया जाता है। लेकिन बहरहाल अगर इस सूरा के मज़ामीन पर गौर करें तो यही महसूस होता है कि ये सूरा मक्का में नाज़िल हुई, मक्की सूरा ही है। ये कौल राइज भी है, लेकिन बहरहाल मदनी होने के बारे में भी अक़वाल मिलते हैं जिसका ज़िक्र मैंने आपके सामने कर दिया। रुकू और आयात की तादाद इस सूरा में 1 रुकू है। कुल 5 आयात पर यह सूरा मुश्तमिल है। इस सूरा को क़द्र नाम क्यों दिया गया? क़द्र के बहुत से मायने हैं और यहाँ उनमें से एक जो है वो वाज़े किया जाता है। यानी क़द्र से मुराद अज़मत है, बुज़ुर्गी है, शराफ़त है और इस सूरा में लैलतुल क़द्र का बयान है। यानी अज़मत वाली रात, वो रात के जिसमें कुरान करीम का नुज़ूल हुआ, लिहाजा उस रात की फ़जीलत का ज़िक्र है, नुज़ूल कुरान का ज़िक्र है। उस रात को जिस नाम से मौसूम किया गया वो लैलतुल क़द्र कहलाई, लिहाजा इस सूरा को भी वही नाम दिया गया, यानी सूरतुल क़द्र। इसके मज़ामीन, अब मज़ामीन पर हम ज़रा गहरी नज़र डालेंगे क्योंकि मज़ामीन ही ये तयन करेंगे कि आया सूरा मक्की है या मदनी। तो देखें, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल सूरतुल अलक़ के बाद इस सूरा का नंबर आता है। सूरतुल अलक़ में भी नुज़ूल कुरान का हमें हवाला मिलता है, पहली वही की आयात मौजूद हैं और सूरतुल क़द्र में भी। अब एक बारीक सा डिफरेंस जो है वो आप जान रखें कि जो नुज़ूल कुरान है वो अर्श इलाही से आसमान दुनिया तक यकबारगी में एक मरतबा हुआ, ठीक है। उसका ज़िक्र हमें सूरतुल क़द्र में मिलता है। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान को लैलतुल क़द्र में नाजिल किया। ये पूरे का पूरा कुरान जो अर्श इलाही से आसमान दुनिया तक आया था, ये उस नुज़ूल का ज़िक्र है और वो इस रात में आया था, ठीक है। ये रात क्या है, इसकी अज़मत, इसकी फ़जीलत, इसकी निशानियाँ वो इंशाअल्लाह हम तफ़सीर वाले लेक्चर में बहरहाल पढ़ेंगे। तो अब कम टू द पॉइंट अगेन, जब आसमान दुनिया पर आया फिर बहुक्म इलाही वक्त की ज़रूरत के एतबार से जितना, और जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चाहा हज़रत जिब्राईल अमीन के ज़रिए नाजिल फ़रमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना अक़दस पर, ठीक है। अब ये जो नुज़ूल है ये करीबन 23 साल के अरसे में मुकम्मल हुआ। मक्का में इसका आगाज़ होता है एट द एज ऑफ 40। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही आई वो सूरतुल अलक़ थी और उसके बाद मदीना में 11 हिजरी में, यानी हिजरत के 11वें साल कुरान करीम के नुज़ूल का जो वक्त है, दौरानिया है, वो मुकम्मल होता है, दीन का इत्माम होता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से पहले। तो बहरहाल ये थोड़ी सी कन्फ्यूजन बहरहाल जो न्यू तफसीर के स्टूडेंट्स हैं वो उनके ज़हनों में कायम होती है। मेरे ज़हन में भी किसी दौर में थी कि कुरान जो है वो हम पढ़ते हैं 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ, लेकिन ये भी पढ़ते हैं कि लैलतुल क़द्र में नाजिल हुआ। तो ये थोड़ा सा फ़र्क था जो मैंने आसान अल्फाज में वाज़े करने की कोशिश की है। बहरहाल इस सूरा में कुरान मजीद के नाजिल होने का ही ज़िक्र है। अल्लाह ने फ़रमाया कि हमने इसे नाजिल किया, यानी किसे, कुरान करीम को। और ये कुरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी तसनीफ़ नहीं है जैसे कि कुफ़ार ये इल्ज़ामात लगाते थे, बल्कि रब्बुल आलमीन ने फ़रमाया हम इसके नाजिल करने वाले हैं। अंज़लनाहु, हमने नाजिल किया।
اور پھر رب العالمین نے فرمایا اس کا نزول ہماری طرف سے شب قدر میں ہوا ہے۔ اور قدر کے معنی اس پر ہم نے آغاز میں بھی کہا، اس کے معنی تنگی کے بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ تنگی کے معنوں میں اگر لیا جائے تو اس رات فرشتے اس قدر تعداد میں نازل ہوتے ہیں آسمان سے زمین پر، اس قدر تعداد میں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے۔ اور اس کا ذکر بھی اس سورہ کے اندر ہے، تنزل الملائکۃ والروح فیہا۔ پھر قدر کے معنی فیٹ کے، تقدیر کے بھی لیے جاتے ہیں، یعنی یہ جو رات ہے اس میں تقدیر کے فیصلے کیے جاتے ہیں، یا بالفاظ دیگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کوئی معمولی رات، عام راتوں جیسی رات نہیں ہے، بلکہ یہ قسمتوں کے بنانے اور بگاڑنے کی رات ہے۔ اس میں اس کتاب کا نزول محض ایک کتاب کا نزول نہیں، بلکہ یہ وہ کام ہے جو نہ صرف قریش، نہ صرف عرب، بلکہ دنیا کی تقدیر بدل کر رکھ دے گا۔ اور یہی چیز سورۃ الدخان میں بھی بیان فرمائی گئی ہے۔ سورۃ الدخان کی ابتدا میں بھی نزول قرآن کا ذکر ہے، اور وہاں پر بھی شب قدر کی فضیلت کا ذکر ہے۔ اور سب سے بڑھ کے بات یہ کہ یہ غلط فہمی کہ یہاں مراد شب برات ہے، 15 شعبان ہے، اور یہ مراد یہ فضیلت والی رات ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ شب قدر کی ہی بات وہاں پر ہو رہی ہے، اور اسپیشل سورہ قدر کا نزول بھی اس بات کی وضاحت کر دیتا ہے کہ یہاں پر رمضان کی تاک آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے ایک رات مراد ہے۔ دوسرے معنی یعنی ابھی جو ہم نے ذکر کیے ابتدا میں، قدر و منزلت، عظمت اور شرف رکھنے والی رات، اور اس معنی کے اعتبار سے بھی اس سورہ میں ہمیں تفسیر مل جاتی ہے کہ یہ رات 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ یعنی اس سے اس وقت کے کفار کو متنبہ کیا گیا تھا کہ تم اپنی نادانی سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش کی ہوئی اس کتاب کو اپنے لیے ایک مصیبت سمجھ رہے ہو اور کوس رہے ہو کہ یہ کیا بلا ہم پہ نازل ہو گئی ہے۔ وہ اتنی خیر و برکت کی رات تھی کہ کبھی انسانی تاریخ کے 1000 مہینوں میں بھی انسان کی بھلائی کے لیے وہ کام نہیں ہوا جو اس ایک رات میں کر دیا گیا تھا۔ پھر اس سورہ کے آخر میں یہ بتایا گیا کہ اس رات کو فرشتے اور جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب کے اذن سے ہر حکم لے کر نازل ہوتے ہیں۔ اور سورۃ دخان میں اس کا ذکر بھی ہے، آیت نمبر 4 میں، فیہا یفرق کل امر حکیم۔ اور پھر رب العالمین اس سورہ کے آخر میں فرماتا ہے کہ وہ شام سے صبح تک سراسر سلامتی کی رات ہوتی ہے، یعنی اس میں کسی شر کا دخل نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے تمام فیصلے بالآخر بھلائی کے لیے ہی ہوتے ہیں، ان میں کوئی برائی مقصود تو نہیں ہوتی۔ حتیٰ کہ اگر کسی قوم کو تباہ کرنے کا فیصلہ بھی ہوتا ہے تو وہ بھی خیر کے لیے ہی ہوتا ہے، شر کے لیے نہیں، دنیا سے فساد ختم کرنے اور لوگوں کو ان کے اعمال کا بدلہ دینے کے لیے، دنیا میں گناہوں کا عذاب چکھانے، اور آخرت کا دن تو ہے ہی یوم الدین۔ تو بہرحال اس سورہ کے اندر بہت سی تفصیلات ہیں، حکمت کے خزانے ہیں، انشاءاللہ سمیٹنے کی کوشش کریں گے تفسیر والے لیکچرز میں۔ آخر میں اس کو ہم ریلیٹ کرتے ہیں سورۃ العلق کے ساتھ۔ تو جیسے میں نے آغاز میں ایک ریلیشن بتایا تھا کہ دونوں کا تعلق وحی کے ساتھ ہے، اس سورہ میں جس نزول کا ذکر ہے وہ یکبارگی والا نزول ہے، اور سورۃ العلق میں جس نزول کا ذکر ہے وہ دوسرے نزول کا ذکر ہے، یعنی جو حضرت جبرائیل اللہ کے حکم سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کا پیغام لے کر آتے تھے، اور یہ قریباً 23 سال کا عرصہ تھا۔ اور سورۃ العلق میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا تھا کہ آپ اپنے رب کے نام سے قرآن پڑھیے جس نے پیدا کیا۔ آغاز تو ایسے ہی ہے، اور اس سورہ میں قرآن مجید نازل ہونے کی ابتدا کا زمانہ بتایا گیا کہ اسے عظمت اور شرافت والی رات یعنی لیلۃ القدر میں نازل کیا گیا ہے۔ تو یہاں تک ہمارا انٹروڈکشن شارٹ سا مکمل ہوتا ہے، اس کی مزید تفصیلات انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم پڑھیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔